के न्यूज़ चैनल खोले और लोगों को ब्लैकमेल करना शुरू कर दे और अदालतें जो है वो खामोश रहें, निज़ाम इंसाफ बिल्कुल खामोश रहे, तो ऐसे माशरे में तो जो मौजूद है सरमायादार वो भी ज़ाहिर है कि निकलने के ख्वाब देखेंगे, भागने के ख्वाब देखेंगे। आबादी के एतबार से कि उसके लिए एक फॉर्मल इंडस्ट्री चाहिए ना, बहरहाल हम कोई ना कोई बिल्कुल सॉफ्टवेयर तो और कुछ नहीं तो सॉफ्टवेयर ही बना के बाहर एक्सपोर्ट करें। जी। तो वहां भी हम कहीं यानी लेबर वेबर में तो हैं, लेकिन उससे ज्यादा हमारी कोई क्वालिटी इनपुट हमारे पास नहीं है। हिंद दोस्तों, मैं महेंद्र शर्मा स्वागत करता हूं वन वर्ल्ड हिंदी में आपका। उम्मीद करता हूं आप खुश और स्वस्थ है। दोस्तों आइए दिखाते हैं पाक मीडिया की एक और लेटेस्ट डिबेट जिसमें बहुत जबरदस्त विश्लेषण किया है अनीक नाजी ने पाकिस्तान की इकोनॉमी का फकर यूसुफजई के साथ, क्योंकि पाकिस्तान में आज तक ऐसी कोई सिचुएशन बनी नहीं कि पाकिस्तान की आवाम को कुछ फायदा हो सके या उनके रोजगार की कोई समस्या मिटाई हो किसी भी हुकूमत ने। तो कहीं ना कहीं आज अनीक नाजी ने विश्लेषण करते हुए सीधा सीधा बताया कि पाकिस्तान कोई सॉफ्टवेयर तो बना नहीं रहा है जिससे कि पाकिस्तान के लोगों को कुछ फायदा हो सके और रेमिटेंस गेन कर सके, जबकि पाकिस्तान से मजदूर तबका है वो सिर्फ निकल सकता है, लेकिन वो भी एक अनएजुकेटेड है, क्योंकि पाकिस्तान की हुकूमतों ने आज तक कोई भी एजुकेशन सिस्टम सुदृढ़ करने के लिए कोई स्कूल या यूनिवर्सिटीज कॉलेज नहीं बनाए हैं। तो कहीं ना कहीं आज फकर यूसुफजई ने भी एग्री किया है कि पाकिस्तान की आवाम, यहाँ तक कि हमारी खुद की भी आज चीखें निकल चुकी है, क्योंकि अभी पेट्रोल डीजल के रेट और भी बढ़ने और कैसे कैसे पाकिस्तान के लोगों का सर्वाइव हो पाएगा। तो दोस्तों देखिए डिबेट और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। लास्ट में आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। दोस्तों पाकिस्तान में कहता हूँ चीखें निकली भी हम लोगों की, तो क्या कोई रिलीफ मिलेगा या इसी तरीके से कहा था आगे की तरफ जाता जाएगा? जी काश में ये आपके बारे को अच्छा जवाब मेरे पास होता। रिलीफ तो अभी दूर दूर तक नहीं। पेट्रोल अभी 30 रुपए कम से कम और बढ़ेगा, मेरा ख्याल है कि ज्यादा भी हो सकती है बात जी। ये जो फाटफ में भी आज टेक्निकली निकाला है लेकिन अनाउंस नहीं किया, ये भी यानी कुछ ना कुछ तो उन्होंने अपने पास रख ही लिया है ना। अच्छा, इसके बाद मैं आपसे गुजारिश करूं कि लोड शेडिंग जो है वो अभी मतलब कंट्रोल से फिलहाल तो बाहर ही लगती है। हमारे डिफेंस बजट से ज्यादा पैसा जो है वो सर्कुलर डेट, मतलब उतना साइज हो गया बजट में, बिल्कुल, और जो सूद हम अदा कर रहे हैं उसका भी साइज अब वो हो गया। तो ये पहले एक डिफेंस बजट को लेके हम बैठे हुए थे, 2 उतने बड़े बड़े साइज के और आ गए, अब 3 हो गए, वो 3 हो गए उस साइज के। जी। तो आप अंदाजा लगा लें कि यानी हमारा क्या मामला है। अच्छा, ऊपर से अब एक चीज होती है जिसको आप कहते हैं कोई स्टेबिलिटी आए, और स्टेबिलिटी के साथ, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ फिर आप कोई इकोनॉमी की बात करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात करते हैं, एनर्जी नीड्स की बात करते हैं, इकोनॉमी ग्रोथ की बात करते हैं। अब बात यह है कि जहां पे वो स्टेबिलिटी जो है वो आके नहीं दे रही। अच्छा, झूठी खबरें जो हैं वो इस तरह से फैलाई जाती हैं कि उसका इम्पैक्ट पड़ता है डॉलर पे, उसका इम्पैक्ट पड़ता है स्टॉक्स पे, उसका इम्पैक्ट पड़ता है इन्वेस्टमेंट पे, और नुकसान होता है पाकिस्तान का। लेकिन गवर्नेंस की ये हालत है कि वो झूठ बोलने वाला चैनल है एयरवा है, वो दबा के झूठ बोलता है, और वो मतलब वजीर जो है वो अपनी सफाइयां देने में लगे होते हैं अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पे। वो कुछ नहीं बिगाड़ सकते झूठे चैनल का। तो अब एक ऐसी हुकूमत, एक ऐसा सोसाइटी जहां पे लोड शेडिंग का ये हाल है, जहां गवर्नेंस का ये हाल है कि एक कोई भी गुंडा उठ के न्यूज चैनल खोले और लोगों को ब्लैकमेल करना शुरू कर दे और अदालतें जो है वो खामोश रहे, निज़ाम इंसाफ बिल्कुल खामोश रहे, तो ऐसे माशरे में तो जो मौजूद है सरमायादार वो भी ज़ाहिर है कि निकलने के ख्वाब देखेंगे, भागने के ख्वाब देखेंगे। तो मजीद अब क्या हम देख सकते हैं कि इसमें कोई नई इंडस्ट्री लगेगी और उसमें कोई नौकरियां आएंगी और कोई खपत होगी और लोगों की कोई, यानी जो इतनी बड़ी वर्क फोर्स हर साल डिग्रियां लेके जो सोसाइटी में इन्वॉल्व हो रही है, इसका क्या करना है। अच्छा, ये हमारे यहाँ तो कोई 10 साल पहले ही, आप मतलब मौजूदा वाले हालात शायद 8 साल पहले जॉब के हवाले से पैदा हो जाते हैं। अगर ये सोशल मीडिया और ये ऑनलाइन जो डिजिटल रेवोल्यूशन है इसने आके लोगों को बिजी ना किया होता, यानी ये कि जो टैक्सी चलाने वाले, उबर चलाने वाले, मोटरसाइकिल पे नौजवान, अच्छा फिर ये आपके वो जो बच्चे घरों में खाना देने वाले, ग्रोसरी देने वाले, फूड पांडा वाले, यानी ये वो लोग हैं जो अपना खामोशी से, अच्छा फेसबुक पे बहुत से लोग अपनी शॉप चलाते हैं, तो बहुत से लोग टिकटॉक पे चलाते हैं। तो ये जो यानी कहिए आपके यानी ये जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की ये जो एप्स हैं, इन्होंने आके खामोशी से
کتنی ورک فورس اپنے ساتھ انگیج کر رکھی ہے, کتنا کرائم لیول نیچے ہے ان کی وجہ سے, کتنے لوگوں کا کام چل رہا ہے, روٹی تو مل رہی ہے, ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے. اچھا اگر یہ نہ ہوتا تو پھر آپ اندازہ لگائیں پھر ہم کہاں کھڑے ہوتے. تو یہ جو آن لائن اکانومی ہے اس نے انگیج کیا ہوا ہے, لیکن جو تعداد ہے ورک فورس کی وہ اتنی زیادہ ہے آبادی کے اعتبار سے کہ اس کے لیے فارمل انڈسٹری چاہیے نا. بہرحال ہم کوئی نہ کوئی سافٹ ویئر تو, اور کچھ نہیں تو سافٹ ویئر ہی بنا کے باہر ایکسپورٹ کریں. تو وہاں بھی ہم کہیں یعنی لیبر ویبر میں تو ہیں, لیکن اس سے زیادہ ہماری کوئی کوالٹی انپٹ ہمارے پاس نہیں ہے. اچھا ایجوکیشن, ہماری جو یونیورسٹیز ہیں وہاں پہ بھی کوئی دور دور تک کوئی ایسا ڈیولپمنٹ کا یا کوئی ایسی کوالٹی ایجوکیشن نہیں ہے کہ لوگ وہاں سے نکلیں اور دنیا میں ان کی کھپت ہو. تو مطلب آپ کے کہنے کا یہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہے, فائنینشیل سٹیبلٹی نہیں ہے. یہ دونوں جب نہ ہو تو آپ لانگ ٹرم پلاننگ کیا کریں گے؟ ظاہر ہے پھر شارٹ ٹرم پلاننگ پہ چلتے ہیں. بالکل ایگزیکٹلی. اور سر غالباً ہمارا, میں سمجھنے کی آپ سے کوشش کروں گا کہ شاید مسئلہ بھی یہی رہا ہے. پولیٹیکل حکومتیں جو بھی آتی ہیں وہ یہ سوچتی ہیں کہ یار ہم نے 5 سال کے بعد یا 5 سال تو خیر کوئی پورے نہیں کر پایا ابھی تک, لیکن ہم نے عوام میں جانا ہے تو کوئی ان کو ایسی چیزیں دی جائیں کہ وہ اس سے عوام خوش ہو اور کل کو ہمیں ووٹ کریں. سر آپ نے آئی ٹی انڈسٹری کی بات کی, ابھی بجٹ میں 25% تک ٹیکس کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کے اوپر لگا رہے ہیں. مجھے بہت سارے فری لانسر جو یہاں پہ کام کرتے ہیں یو کے لیے, امریکہ کینیڈا کے لیے, انہوں نے مجھے رابطہ کیا کہ یار یہ کیا ہے. میں نے کہا یار یہ تو مفتاح اسماعیل صاحب بتا سکتے ہیں یا FBR بتا سکتا ہے, اور وہ لگا بھی سکتے ہیں اور وہ ختم بھی کر سکتے ہیں. میں کہا باقی میں اس پہ ٹھیک ہے بات کر سکتا ہوں کہ ہاں یہ چیز ہو گئی ہے یا نہیں ہوئی, لیکن سر وہ والی چیز ہم کیوں نہیں کر پا رہے ہیں کہ آئی ٹی انڈسٹری کو پہلے اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے تو دے, پھر بے شک آپ ٹیکس لیں. میں یہ نہیں کہتا کہ ٹیکس کے بغیر کوئی بھی ملک نہیں چل سکتا ہے, نہ UK چل سکتا ہے اور نہ پاکستان, نہ بنگلہ دیش, نہ کوئی اور ملک. تو کیوں ہم تھوڑا سا سوچتے نہیں ہے کہ یہ ورک فورس ہماری یہاں ایڈجسٹ ہو رہی, مزید بھی ہو سکتی ہے, لیکن اگر تھوڑا سا ہم ان کو موقع دیں. یہ فیسیلیٹیٹ تو انہوں نے کیا کرنا ہے, ان کا بس ان کو تو یہ تو بیسیکلی روکنے کے لیے آتے ہیں, اپنا ٹیکس وصولی کے لیے کہ ہم کیسے روک سکتے ہیں, بلیک میل کیسے کر سکتے ہیں. اور وجہ پھر وہی ہے کیونکہ چونکہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ایٹ دا ٹاپ لیول پہ نہیں ہے, کلیئرٹی نہیں ہے, تو پھر یہ ظاہر ہے کہ فرشتوں کا معاشرہ تو نہیں ہے. جب انسٹیبلٹی آتی ہے تو اس کے ساتھ سب سے پہلے کرپشن بڑھتی ہے, کیونکہ اب انسیکیورٹی آتی ہے, انسٹیبلٹی آتی ہے, تو لوگ مطلب فیوچر پہ یقین ختم ہوتا ہے نا. تو جتنا آپ کیا فیوچر پہ ٹرسٹ ختم ہوتا ہے اتنا ہی وہ ڈیسپریشن میں آ کے کرپشن ہمیشہ وہ دگنی تگنی ہو جاتی ہے. تو یہ ایک گہما گہمی اور افراتفری کا عالم ہے, اور بڑی بدنصیبی کی بات ہے. میں آپ سے گزارش کروں کہ, اور یہ ملک کے باخبر ترین لوگ ہیں جن کا حوالہ دے کے, میں سیریل المیڈا صاحب کا حوالہ دے کے میں بتا دیتا ہوں کہ وہ ٹویٹر اکاؤنٹ پہ اپڈیٹ کر رہے ہیں, اور اس کے علاوہ باقی جو اور بھی بے شمار لوگ جو مطلب فرنٹ پہ آ کے نہیں بتاتے یا کسی وجہ سے اپنا نام نہیں بتانا چاہتے, ان سب کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ یہ سارا کا سارا جو موجودہ بھی یعنی جہاں پہ ہم کھڑے ہیں اور جہاں جا رہے ہیں آج بھی, ہمارا سب سے بڑا مسئلہ وہی ہے کہ نومبر میں ایکسٹینشن ہوگی یا نہیں ہوگی, نئے صاحب آئیں گے تو کیا ہوگا. تو مطلب یہ تو بہت ہی ایک, یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیٹ کا ایک, یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسٹیٹ مشینری موجود ہے لیکن فروزن ہے, اور واضح طور پہ دھڑے بندی ہے طاقت کے ایوانوں کے اندر. طاقت کے ایوانوں کے اندر تو اسمبلی کے اندر تو ہمیشہ ہوتے ہیں دھڑے ہی ہوتے ہیں اسمبلی میں, اور وہاں رہیں تو یہ وہاں کے لیے نیچرل بھی ہے. لیکن طاقت کے یہ دھڑے اگر سرکاری دفتروں میں اور اسٹیٹ کے دفتروں میں, اور مطلب ہے کہ اسٹیٹ کے آرگنز میں چلے جائیں گے اور لوگ وہاں پہ اس طرح دھڑے بندیاں کریں گے, اور آئین کو اور قانون کو یا پھر یہ آفیشلی جو طاقت ان کو ملی ہوئی ہے ان کی سروس کی وجہ سے, اس کو اگر وہ استعمال کریں گے, سرکاری وسائل کو استعمال کریں گے, بربادی ہو جائے گی. ابھی خیبر پختونخوا کے وسائل جس طرح سے استعمال کیے جا رہے ہیں, جس طرح سے اجاڑے جا رہے ہیں, وہ جنگ زدہ صوبہ ہے. بالکل وہاں لوگوں کے پاس مطلب ہے کہ وہاں بچے بزرگ مطلب ان کی جو مطلب حالت ان کی دیکھی نہیں جاتی, کھانے کو مطلب روٹی نہیں ہے, مطلب بجلی نہیں, کچھ نہیں ہے. تو ان لوگوں کا پیسہ آپ استعمال کر کے کھلے عام اپنا سوشل میڈیا کی جعلی کمپین پہ چلا رہے ہیں. سر ہیلی کاپٹر رکشے سے زیادہ استعمال, آپ تو لاہور سے ہیں, ہمارا بھی آنا جانا ہوتا ہے, مطلب اتنا رکشے میں لوگ نہیں بیٹھتے ہوں گے جس طرح عمران خان صاحب ہیلی کاپٹر یوز کر رہے ہیں. محمود خان صاحب کا تو نہیں ہے, وہ تو حکومت کا ہی ہے, سرکار کا. اس پہ بیٹھ کے کبھی لوگ کھلے عام ہو رہا ہے نا جی, سر بالکل کھلے عام غنڈہ گردی ہے جی, غنڈہ گردی ہے. غنڈہ گردی یہ ہے کہ جو کرنا کر لو. اور سر اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ میں تو سب سے بڑا فرشتہ میں ہوں, میرے جیسا تو کوئی بھی نہیں ہے, مہان آدمی میرے جیسا کوئی بھی نہیں ہے.
लेकिन अब ये है कि डाई डाउन अब ये बहरहाल जो है ना हो रहा है। आपने देखा कि अभी ये स्पेसेस जो करता है ट्विटर पे, जी वहाँ 10,000 से ज्यादा क्राउड इकट्ठा नहीं हुआ। अच्छा, इस्लामाबाद में ये वकीलों से जो उसने खिताब किया वहां भी आपने देख लिया खाली, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सर। हाँ जी हाई कोर्ट। तो अब इसमें इतनी पीटीआई, ये तो खैर अपना जो भी है कलाबाजियां करते रहेंगे, बंदर करते रहेंगे, लेकिन हमारे जो मसाइल हैं वो इतने संजीदा हैं कि उसमें मतलब ये कि देखिए, अगर तो ये क्राइसिस से हम निकलने में कामयाब हो गए, अल्लाह करे हो जाए, एक आज बहुत अच्छा पार्ट ऑफ का ये जो पॉजिटिव साइन है, ये बहुत अच्छा है जी। तो मुमकिन है कि ये हमें कोई यूं कहिए कि कुछ चांस दिया गया हो कि हम अपने आप को संभाल लें जी। तो अगर तो हम इससे निकल गए तो इसका क्रेडिट जो है, मैंने पहले भी गुजारिश की थी कि ये इस क्राइसिस से निकलेंगे तो इसमें जो विनर है बुनियादी तौर पर वो एस्टैब्लिशमेंट होगी, और अल्लाह ना करे कि कोई नुकसान हो गया तो उसकी जिम्मेदारी सियासी पार्टियों पे आ जाएगी।